बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने फ़ैसला किया है कि अब आपके साथ यूट्यूब पे हम कलाम हुआ जाए, और उसकी वजह ये है असल में कि जो टेलीविज़न प्रोग्राम्स होते हैं उनमें इफ़ेक्टिव टाइम किसी भी टेलीविज़न प्रोग्राम का तकरीबन 36 मिनट होता है। उसमें 4 लोग होते हैं, 3 गेस्ट होते हैं, 1 एंकर होते हैं, तो आगे मिल मिला के आपको 5-6 मिनट मिलते हैं, और उसमें भी बैक एंड फोर्थ जो है एक दूसरे की इंटरप्शन होती है। तो जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के इनिशिएटिव्स हैं, उनकी पॉलिसीज़ हैं, उनकी स्ट्रेटजीज़ हैं, उनके फ़ैसले हैं, उनको जो मैं आपके सामने रखना चाहता होता हूँ उन्हें मैं डिटेल में, उन्हें मैं प्रॉपर तरीके से आपके सामने नहीं रख पाता। तो फिर मुझे एहसास हुआ कि क्यों ना आपसे बात की जाए, मेरी बात से आप अग्री करें, डिसअग्री करें, लेकिन कम से कम मेरी बात पूरी आप तक पहुंचे, आपको पूरा पता चले कि ये डिसीजन असल में क्यों और कैसे लिए जाते हैं। आज का बड़ा हॉट टॉपिक है, प्राइम मिनिस्टर ने सख्त तरीन लॉकडाउन को सपोर्ट क्यों नहीं किया। तो मैं आपको इसका बैकग्राउंड बताता हूँ कि ऐसा क्यों हुआ। अब सबको पता है कि 26 फरवरी को पहला यहाँ पर केस आया। उससे पहले से प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं बहुत सारी मीटिंग्स कर रहे थे कोरोना के ऊपर। मैं उन मीटिंग्स में शामिल था, मुझे नज़र आ रहा था कि कितनी तैयारी थी यहाँ पर हमारे यहाँ। हम कर रहे थे अपने ताईं जितनी तैयारी कर सकते थे। मिड मार्च के अंदर हमने एक लॉकडाउन की तरफ हम गए। क्यों गए? इसलिए कि पूरी दुनिया उस टाइम लॉकडाउन की तरफ जा रही थी, और पूरी दुनिया को इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि लॉकडाउन बीमारी ख़त्म नहीं करता, सिर्फ थोड़ी स्लो करता है। मसलन अगर आपके हॉस्पिटल्स में 50,000 बंदे ने आना है, तो वो 50,000 बंदा अगर एक ही महीने में आ जाना है, तो उसी 50,000 को लॉकडाउन 5 महीने में कर देता है या 4 में करता है। 50,000 ने हॉस्पिटल में शायद आना ही आना है, उसको आप बचा नहीं सकते हॉस्पिटल में आने से, लेकिन उसको कर्व को फ्लैटन कर देता है। मीन उसी जो हॉस्पिटल में किसी एक महीने में लोगों ने आना है, उनको आप तोड़ के, स्प्रेड करके, स्टैगर करके 3-4 महीने में ले जाते हैं। तो ये एक फ़ायदा लॉकडाउन का। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में लॉकडाउन को अशराफिया ने, अशराफिया कौन है? मैं भी आपके सामने अशराफिया बैठा हूँ। हर वो शख्स जो 1,00,000-1.5 लाख से ज़्यादा पैसे कमाता है वो इस मुल्क में अशराफिया है, क्योंकि वो 1, 2, 4, 5 महीने आराम से घर में गुजार सकता है। तो अशराफिया जितनी भी है, जो जितने हमारे हम लोग हैं, टेलीविज़न एंकर्स हैं, हमारे रिपोर्टर्स, कैमरामैन को निकाल कर बाकी जितना भी आपको टेलीविज़न पर जो विजिबल पार्ट नज़र आता है, हम सारे अशराफिया का हिस्सा है। तो अशराफिया का मसला क्या है? नॉर्मली गंदे पानी की बीमारी से गरीब मरता है। जब बच्चे पैदा होते हैं, उनमें जो माँ जच्चा और बच्चा की मौत होती है वो ज़्यादातर गरीब की होती है। स्टंटेड ग्रोथ ज़्यादा गरीब की होती है। अंडरवेट अगर किसी के बच्चे हैं या औरतें, वो ज़्यादा गरीब के हैं। हैज़े की बीमारी से लोग ज़्यादा मरते हैं, गंदा पानी पीने से गरीब के हैं। हेपेटाइटिस ज़्यादातर होती है अगेन गंदे पानी से, आलूदगी से, ऐसी जगहों पर रहने से जहाँ से पानी गंदा होता है, अगेन गरीब से। तो ये सारी बीमारियाँ गरीब की। तो पाकिस्तान में कभी इनके ऊपर कोई हिलजुल नहीं होती। तो कोरोना पे इतनी हिलजुल क्यों हुई? कोरोना पे इसलिए हुई कि ना ये अमीर देख रहा है, ना ये गरीब देख रहा है, ना बादशाह देख रहा है, ना फ़कीर देख रहा है, ये किसी को भी हो रहा है। तो इसलिए हमारी अशराफिया ने वही किया जो वेस्ट एक पॉलिसी अपना रहा था। वेस्ट में मैं आपको सादा सी बात बता देता हूँ। मैं बहुत देर, तकरीबन अपनी ज़िंदगी के कोई 12-15 साल बाहर जो मैंने गुजारे, उसमें मैं एक बात आपको बता देता हूँ। उन मुल्कों में हर शख्स के पास कम से कम, तो थोड़े से लोग होंगे जिनके पास नहीं होगा, बहुत ही आटे में नमक के बराबर, बाकी तकरीबन हर शख्स के पास कम से कम अपना एक कमरा होता है। अगर एक घर है उसमें 4 लोग हैं तो 4 बेडरूम का घर होगा। तो हर शख्स के पास सोने के लिए एक कमरा होता है कम से कम। तो वहाँ पे तो लॉकडाउन्स, लोगों को आइसोलेशंस में रखना पॉसिबल है। हमारे यहाँ जहाँ आपकी 80% आबादी जो है या 60% आबादी जो है वो ऐसे घरों में रहती है जहाँ एक एक मकान के अंदर 6-6, 7-7 लोग रह रहे हैं। तो उन बेचारों की तो वर्क प्लेस ज़्यादा बेहतर है काम पे। अगर वो घर से बाहर जाएं तो एक दूसरे से दूर दूर जाएंगे। अब घर में बंद कर देंगे तो वो एक ही कमरे में सारे के सारे लोग जो हैं वो बंद हो जाएंगे, तो बीमारी ज़्यादा फैलेगी। दूसरी बात, पाकिस्तान में 24.9% लोग एक्सट्रीम गुर्बत की लकीर से नीचे। हम एक्सट्रीम गुर्बत की लकीर अक्सर लोगों को नहीं पता। इसका मतलब ये कि आपके पास आज शाम की जो अभी खा रहे हैं वो रोटी है, कल का आपको नहीं पता वो कहाँ से आनी है। दिहाड़ी होगी, कहीं से काम मिलेगा या नहीं मिलेगा। तब गांव में रहने वाले लोग इस बात को बहुत अच्छी तरह से समझते हैं। उसके बाद तकरीबन 40% आबादी जो है वो वैसे गुर्बत की लकीर से नीचे है। तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान हमेशा इन लोगों का सबसे पहले सोचते हैं। मैं आपको अल्लाह को गवाह बना के बता रहा हूँ, कोई पॉलिटिक्स नहीं कर रहा, कि मैं जिन मीटिंग्स में भी होता हूँ, प्राइम मिनिस्टर हमेशा ये जो 40% लोग हैं गरीब तरीन, सबसे पहले इनके बारे में सोचते हैं, फिर कोई पॉलिसी ऊपर वाले लोगों के लिए बनाते हैं। लेकिन पाकिस्तान में हमेशा अपोजिट होता रहा। पहले पॉलिसीज़ उनके लिए बनती रही जो ऊपर वाले 10-15% है। क्यों? क्योंकि उनकी आवाज़ ज़्यादा है। शहरों में रहने वाले लोग, एलीट हमारी, जिसे हम अशराफिया कहते हैं, जो पढ़े लिखे हैं, जिनके ज़रिया माश बेहतर हैं, जिनके हाथ में ये गैजेट्स हैं, वो रिकॉर्ड करके अपनी वीडियोज़ पहुँचा सकते हैं,
میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. انسانی زندگی تو انسانی زندگی ہے. ایک چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں, شاید بہت سارے لوگ اس سے اگری کریں یا ڈس ایگری کریں. انسانی زندگی بے شک ایک بس میں حادثہ ہو کے فوت ہو یا ایک جہاز میں, ہوائی جہاز میں ہو, دونوں میں قیمتی انسانی جانیں جاتی ہیں. میری جان بھی اتنی ہی قیمتی ہے جتنی ایک گاؤں میں رہنے والے کسان کی ہے, یا ایک گاؤں میں رہنے والا جو جوتے گانٹتا ہے اس کی ہے. ہم دونوں کی زندگی ایز اے انسان ایک جتنی قیمتی ہے. لیکن ایسا پھر کیوں ہوتا ہے کہ جب کبھی ہوائی جہاز کا حادثہ ہوتا ہے تو اس کی ہم پہ اس کا امپیکٹ زیادہ ہوتا ہے, اور جب ٹرین کا یا بس کا حادثہ ہوتا ہے تو اس کا امپیکٹ ہم پہ کم ہوتا ہے, کیونکہ اس میں غریب انوالو ہوتے ہیں زیادہ. ہم بہت جلدی بھولنا چاہتے ہیں اس کو, ہم آگے موو کرتے ہیں. تو یہاں پر بھی جو بار بار ایک ہی بات کہی, جنہوں نے کہا کہ لاک ڈاؤن کریں, اچھا چلیں ایسا کر لیتے ہیں. اب کرونا 3 طرح سے ختم ہو سکتا ہے نا جی, یا ویکسین آئے تو سب کو لگے اور ویکسین اویلیبل ہو لارجلی, سب کو لگے اور ختم ہو جائے, یا دوسری چیز کرونا اسی طرح ختم ہوگا کہ ہرڈ امیونٹی ہو, مینس سارے لوگوں کو ہو جائے جن جن کو ہونا ہے, اور اللہ ان کو شفا دے اور وہ ٹھیک رہیں. اور تیسرا طریقہ کیا ہے کہ یہ وائرس خود سے اللہ کی ذات کسی طرح سے ختم کر دیں. یہ 3 طریقے ہیں اس وائرس کے کچھ نہ کچھ ہونے کے. لاک ڈاؤن جو ہے وہ اس کو صرف چند دن سلو کر سکتا ہے, اس کو ختم نہیں کر سکتا. لیکن ہمارے ہاں اشرافیہ نے لاک ڈاؤن کو ایسے پریزنٹ کیا کہ لاک ڈاؤن ہوگا تو لوگوں کو کرونا کم ہوگا. کم نہیں ہوگا, تھوڑی دیر سلو ہو جائے گا, اس کے بعد جس کو ہونا ہے اس کو ہوگا. میں بہت سارے, مثلا کل ہماری ایک ساتھی اینکر ہیں, پڑھی لکھی ہیں, انہوں نے بالکل ضرور کیئر کی ہوگی, ان کو کرونا ہوا. میری اپنی فیملی میں کچھ لوگ ہیں ان کو کرونا ہوا. میں بہت سارے, آپ دیکھیں ملکوں کے ہیڈ آف اسٹیٹس ہیں, ان کو کرونا ہوا. تو کیا وہ لوگ کیئر نہیں کر رہے تھے, یا انہوں نے اپنے آپ کو اندر نہیں رکھا ہوا تھا؟ تو کہنے کا مطلب یہ کہ یہ ساری کی ساری جو پالیسی ہے اس میں ایک ہی بندہ کلیئر تھا جس کو پہلے دن سے پتا تھا کہ لاک ڈاؤن سولوشن نہیں ہے, اور اس شخص کا نام تھا عمران خان. عمران خان نے پہلے دن سے کہا کہ اگر وہ لاک ڈاؤن کریں گے تو غریب جو ہے وہ بیماری سے شاید اس کو کچھ جو ہونا ہے وہ تو ہمارے سامنے نمبرز, لیکن بھوک اور افلاس سے ہمارے ملک میں بہت لوگ جو ہیں وہ ان کی لانگ ٹرم زندگیاں جو ہیں وہ بہت بری طرح سے افیکٹ ہوں گی. مودی نے انڈیا میں اس کو بالکل اپوزٹ لیا, آپ کے سامنے اس نے سخت ترین لاک ڈاؤن کیا. اس کے بعد جب آپ لاک ڈاؤن کھول رہا ہے تو آپ دیکھ لیں کہ وہاں اتنا اسپریڈ ہو رہا ہے کہ آپ بامبے کے اندر اب بیڈ نہیں مل رہے ہاسپٹلس کے. اسی طریقے سے سنگاپور میں بھی ہوا, اسی طریقے سے آپ کے ہاں کوریا میں بھی ہوا, دوسرے ملکوں میں بھی آپ کے سامنے ہوا. اور اس کے برعکس جو امریکہ ہے جہاں 1 لاکھ سے زیادہ ہلاکتیں ہو چکی, وہ اب دوبارہ اپنا ملک کھولنے جا رہے ہیں. کیونکہ اگر ہمیں پتا ہو کرونا نے کل ختم ہو جانا ہے, پرسوں ختم ہو جانا ہے, 2 مہینے بعد ہو جانا ہے, 6 مہینے بعد ہو جانا ہے, تو ہم لاک ڈاؤن کر لیں. لیکن ہمیں نہیں پتا اس کے ساتھ ہمیں کتنی دیر رہنا پڑنا ہے, تو اتنی دیر آپ سب کچھ بند کر کے. اکثر لوگ کہتے ہیں شاپنگ کھول دی آپ نے, کیا شادی پہ جوتے لینا بہت ضروری ہیں یہ کپڑے؟ بالکل ضروری نہیں ہے جوتے اور کپڑے, لیکن وہ جو جوتے بیچ کر اپنے بچوں کو کھانا کھلاتا ہے وہ بہت ضروری ہے. اس بات کو سمجھیے, جو آپ کے کپڑے, آپ کے لیے کپڑے نئے پہننا ضروری نہیں ہے, لیکن وہ جو درزی کپڑے سی کے آپ پہنتے ہیں تو اس کو پیسے ملتے ہیں, اور اس سے وہ اپنی ماں کی دوائی لیتا ہے, باپ کی دوائی لیتا ہے, اپنے گھر میں بچوں کو خوراک دیتا ہے, وہ بہت ضروری ہے. تو چیزوں کو غلط اینگل سے پیش نہ کریں. شاپنگ کے لیے نہیں کھولا سب کچھ جو کھولا ہے, روزگار کے لیے کھولا, کیونکہ غریب مر رہا ہے اس ملک میں, بہت غریب ہے. حکومت نے تقریباً ابھی تک 70% گھرانوں کو کسی نہ کسی قسم کی ڈائریکٹ امداد کی ہے. پاکستان کے جتنے گھرانے ہیں ان کی 70% آبادی کو, تقریباً 2.25 کروڑ خاندانوں کو کسی نہ کسی طریقے سے ڈائریکٹ کیش امداد کی ہے, جو کہ پوری دنیا میں کہیں ایسا پروگرام نہیں ہوا ٹرانسپیرنٹ کی. لیکن اس کے باوجود آپ کتنی دیر تک یہ کر سکتے ہیں, اور وہ 12,000 غریب آدمی کتنی دیر تک چلائے؟ تو یہ لاک ڈاؤن کا فیصلہ جو ہے, یہ حکومت کے لیے دونوں فیصلے مشکل ہیں. لاک ڈاؤن کھول دیں, نمبرز تو اوپر جانے ہیں, تو کل کو کہا جائے گا کہ نمبرز اوپر چلے گئے, دیکھیں کتنا غلط فیصلہ لیا. لاک ڈاؤن کر دیں تو کل کو غریب مرے گا, اکانومی نیچے جائے گی, تو پھر کہیں گے حکومت نے دیکھے غریبوں کو پروٹیکٹ نہیں کیا. تو اس لیے یہ مشکل فیصلہ ہے, لیکن پرائم منسٹر عمران خان کے لیے آسان ہے یہ فیصلہ لینا. کیوں؟ سمپل سی بات ہے, وہ لارجر گروپ دیکھ رہے ہیں, غریب کا بھلا دیکھ رہے ہیں, اور جدھر ان کو غریب کا بھلا دکھ رہا ہے وہ وہاں پہ فیصلہ کر رہے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. آپ کے ساتھ میں یہاں سے ہم کلام رہوں گا انشاءاللہ. اس چینل کو سبسکرائب کیجیے, اور انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ آپ لوگوں کے ساتھ یہاں سے میں ہر روز کوشش کروں, لیکن اگر ہر روز نہیں بھی تو میں بڑی تواتر کے ساتھ آپ کو اعتماد میں لیتا رہوں. جو پالیسیز بن رہی ہیں وہ کیوں بن رہی ہیں, پرائم منسٹر سرٹن فیصلے کیوں کر رہے ہیں, ان کے لارجر پرسپیکٹیو ان کے ذہن میں کیا, ہماری حکومت سرٹن فیصلے کیوں کر رہی ہے, لارجر پرسپیکٹیو ان کے ہماری حکومت کے سامنے کیا ہے. آپ سب کا بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.